बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एनबी न्यूज़ की तरफ से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो अपने कैमरामैन फुरकान नवाज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जहां एक तरफ इमरान खान ने मुल्क में बदतरीन इंतशार फैलाने की मनसूबाबंदी कर ली है, तो दूसरी तरफ हुकूमत ने भी डंडा उठाने का फैसला कर लिया है और इसके पहले मरहले में आईजी पंजाब को काम जारी रखने के अहकामात दिए गए हैं और इसके अलावा पीटीआई के खिलाफ बहुत बड़ा क्रैकडाउन किया जाने वाला है और इस हवाले से लिस्ट को भी हतमी शक्ल दे दी गई है। और आज पहले मरहले में कराची से एक अहम गिरफ्तारी हुई है, जबकि इस हफ्ते अहम तरीन गिरफ्तारियां होंगी और किस किस को गिरफ्तार किया जाना है ये भी हम आपको जो है वो तफसील से बताएंगे। और इसके अलावा जिस तरह आज रात के लिए कहा गया है, जो रात इस वक्त चल रही है, सुबह अगर आप ये वीडियो देखेंगे तो फिर गुज़िश्ता शब का मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, तो पीटीआई की तरफ से इस्लामाबाद के तमाम दाखिली और खारजी रास्ते बंद करने का जो है वो ऐलान कर दिया गया है। और ये ऐलान किया है साबिक अपना वज़ीर दिफा परवेज़ खटक साहब ने। अब इसके अलावा नाज़रीन, मैं आपको ये भी बता दूं कि सिंध और फ्रंटियर कांस्टेबलरी की जो नफरी थी, जिसको वापस भेजा जा रहा था इमरान खान के ज़ख्मी होने के बाद लॉन्ग मार्च को मौखर किए जाने की वजह से, तहम उसको फिर वापस बुला लिया गया है। इसके अलावा नाज़रीन, एक बहुत बड़ी और बहुत भयानक साजिश जो है वो तैयार की गई है और एक बहुत ख़तरनाक किस्म का या तो वाइट पेपर जो है वो जारी किया जाएगा एक बहुत अहम और बहुत बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस में। और वो प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर होती है तो फिर ऐसी होगी कि इस मुल्क की बुनियादों को हिला के रख देगी, या अगर इस तरह ना हुआ तो फिर ये मामला जो है वो ले जाया जाएगा सुप्रीम कोर्ट में। अगर सुप्रीम कोर्ट में ले जाया जाता है तो ठीक है, उसको किसी हद तक संभाला जा सकता है, लेकिन अगर उसको वाइट पेपर की सूरत में जारी किया जाता है तो फिर इससे जो मुल्क में इंतशार पैदा होगा उसको रोकना किसी के बस की बात नहीं होगी। नाज़रीन, हम आज आपको ये भी बताएंगे कि जो ज़ख्मी हुए थे इमरान खान के साथ वज़ीराबाद में, उन्होंने कानूनी रास्ता अख्तियार क्यों नहीं किया और गैर कानूनी तरीका क्यों अपनाया, और कुछ सहाफ़ी जो है वो सालिस क्यों बनने की कोशिश कर रहे हैं, और इमरान खान जो है वो उसके खून में जो है वो कोकीन के जो मिकदार मिली है वो कहानी क्या है। और इसके अलावा नाज़रीन, मैं आपको ये भी बता दूं कि सबसे पहले इमरान खान के खिलाफ जो मुकदमा दर्ज किया जाएगा वो बहुत बड़ा और बहुत ही ख़तरनाक होगा। तो नाज़रीन, ये तमाम तफसीलात आपकी खिदमत में लेकर मैं हाजिर हूँ और आपसे एक इल्तमास है कि अगर आपको हमारा प्रोग्राम पसंद आए तो मेहरबानी करके लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना मत भूलिएगा, और प्लीज़ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आप तक बर वक्त हमारे प्रोग्राम्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि पीटीआई की तरफ से, जैसा कि मैं मुसलसल कह रहा हूं कि पीटीआई की भरपूर कोशिश है कि पाकिस्तान में किसी भी तरीके से श्रीलंका जैसे सूरत हाल पैदा किए जाएं, यानी ऐसे हालात पैदा किए जाएं कि पाकिस्तान एक बदतरीन सियासी बहरान का शिकार हो जाए। क्योंकि इस वक्त इमरान खान देख रहे हैं कि जिस तरह पाकिस्तान अपना वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा की सरगर्मियाँ बढ़ रही हैं और जिस तरह बैरून ममालिक से हमें इमदाद और इमदाद के अलावा जो है वो कर्ज जिस तरह मिलने की उम्मीदें जाग रही हैं, जिस तरह चाइना, यूएई, सऊदी अरब और इन्होंने पाकिस्तान में बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट की यकीन दहानियाँ कराई और वो सिलसिला शुरू होने वाला है, तो ऐसी सूरत हाल में इमरान खान को शायद सर पाँव से लेकर सर तक आग लगी हुई है कि ऐसा क्यों हो रहा है, क्यों नहीं होना चाहिए। क्या इस मुल्क के अवाम की तकदीर में ये लिखा हुआ है कि वो सारी ज़िंदगी गुर्बत में जिएँ? क्या इस मुल्क के अवाम की तकदीर में ये लिख दिया गया है कि ये सारी ज़िंदगी मुफलिसी में गुजारें? क्या इस मुल्क के अवाम की तकदीर में ये लिख दिया गया है कि उनके बच्चे स्कूलों से बाहर रहें और मजदूरियाँ करें? क्या इस मुल्क के अवाम की तकदीर में लिख दिया गया है कि लोग जो है खुदकशियाँ करके मरें? क्या इस मुल्क के अवाम की तकदीर में ये लिख दिया गया है कि वो एक वक्त खाएं और दो वक्त भूखे रहें? इमरान खान साहब, तकदीर बदलती है अगर इंसान में हिम्मत हो तो। बहरहाल, इस वक्त जिस तरह सूरत हाल पैदा हो रही है, जिस तरह थरकोल के हवाले से भी मामलात सामने आ रहे हैं और जिस तरह चाइना की तरफ से तमरई में बड़े पैमाने पर इन्वेस्टमेंट की यकीन दहानी कराई गई है और एमओयूज भी साइन हो चुके हैं, तो इस हवाले से इमरान खान को बहुत तकलीफ है। तो इसलिए इमरान खान चाहते हैं कि पाकिस्तान में बदतरीन सियासी बहरान पैदा हो जाए और ये सियासी बहरान बदतरीन मुआशी बहरान को जन्म दे। और वो इस तरह क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि वो ज़हनी तौर पे अपनी तवाज़ुन उनका ठीक नहीं है।
وہ उनकी मैंने देखा है, मेरा ज़ाती तजुर्बा है। मेरा ये ज़ाती तजुर्बा है कि जब कोई शख्स जब जो है मखसूस किस्म का नशा कर लेता है, उसके बाद उसकी कैफियत क्या होती है, और जब उसको नशा नहीं मिलता तो उसके बाद उसकी कैफियत क्या होती है। इसका आप अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि शौकत खानम में गलती से जब खून के टेस्ट करवाए गए तो उन खून के नमूनों में बड़ी मिकदार में कोकीन के जो है वो ज़र्रात पाए गए, और जिसकी वजह से जो है वो जो रिपोर्ट्स थी, जो ब्लड रिपोर्ट्स थी, उनको छुपा दिया गया और रिकॉर्ड से ख़त्म कर दिया गया। अगर वो रिपोर्ट्स मंजर आम पे आ जाती तो अंदाज़ा आपको हो जाता कि ये जो शख्स खुद को दोबारा वज़ीर आज़म कहलवाने के लिए जो है वो सरतोड़ कोशिश कर रहा है, और जिसने पूरे मुल्क की सलामती और बका को ख़तरे में डाल रखा है, उसकी असल में हकीकत क्या है। नाज़रीन, जहाँ पीटीआई ये तमाम तर कोशिशें कर रही है, वहाँ पे जो है वो पीटीआई के ख़िलाफ़ हुकूमत ने बहुत बड़े क्रैकडाउन का फैसला किया है, और उस क्रैकडाउन को स्टेप वाइज किया जाएगा, और कितने मरहलों में किया जाता है ये हतमी तौर पर कल सामने आएगा। ताहम ये क्रैकडाउन बड़े पैमाने पर होगा, और बड़े पैमाने पर इस तरह होगा कि मतलब इस बार छोटी लेवल के लोग जो पीटीआई के कारकुनान हैं या छोटी लेवल के लीडर्स हैं वो नहीं पकड़े जाएंगे, इसमें अब बड़े पैमाने पे पकड़े जाएंगे। बिल्कुल इस तरह जिस तरह आज कराची में आपने देखा होगा, पीटीआई कराची के साबिक सदर सुभान अली साहिल को गिरफ्तार कर लिया गया है, और उनको मतलब बाकायदा मुखबरी के साथ गिरफ्तार किया गया, क्योंकि वो मुसलसल छुप रहे थे और पुलिस को मतलूब थे अपना इसमें जो दंगा फसाद और जलाओ घेराव के वाकयात में। नाज़रीन, इसके अलावा मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि पीटीआई की तरफ से जिस तरह ऐलान किया गया है कि आज रात, यानी अगर आप सुबह को देखेंगे तो गुज़िश्ता शब से जो है वो इस्लामाबाद के दाखिली और खारजी रास्ते बंद कर दिए जाएंगे, और वहाँ पर बाकायदा धरना दिया जाएगा और तमाम नकलो हरकत रोक दी जाएगी, जिससे बहुत बड़ा नुकसान ये होगा कि इस्लामाबाद के शहरियों को अशिया खुर्दनोश नहीं पहुँच सकेंगी, सब्जियाँ और वगैरह नहीं पहुँच सकेंगी, और इस्लामाबाद में एक बदतरीन सूरत हाल जन्म लेगी। और मतलब ये सूरत हाल क्या पीटीआई को फेवर देगी, और क्या पीटीआई को इससे कोई फ़ायदा मिलेगा? ज़ाहिर है कि जब लोगों को आप तकलीफ देंगे तो लोग आपको क्या कहेंगे। जिस तरह आपको याद होगा कि बीच में सिविल सोसाइटी ने धरने के खिलाफ बाकायदा मुजाहरा किया था, और उन्होंने बाकायदा इमरान खान से इल्तिजा की थी कि मेहरबानी करके आप सड़कें मत बंद करें, और F9 और GH में जहां आपको जगह अलाट की गई है आप खुद को वहीं तक रखें। लेकिन पीटीआई के ऐसे इरादे नज़र नहीं आ रहे, और पीटीआई बिल्कुल जो है वो मैंने कहा ना कि बदतरीन इंतशार फैलाने के मूड में है, और इस हवाले से हर मुमकिन इकदाम किए जा रहे हैं। तो नाज़रीन, इस तरह मैं आपको बता दूं कि परवेज़ खटक साहब ने ये कहा है कि अपना खैबर पख्तूनख्वा के मुल्क को जिन 4 रीजन्स में तब्दील कर लिया गया है, और हर रीजन से जो अपना लॉन्ग मार्च के जत्थे हैं वो आज से निकलना शुरू करेंगे, और 11 से 14 दिन में ये तमाम जत्थे पिंडी पहुंचेंगे। यानी पिंडी पहुंचने से पहले ये जो मरकजी लॉन्ग मार्च जो अपना मंगल के रोज वजीराबाद से शुरू होगा, इससे मुसलसल राब्ते में होंगे कि कब और किस तरह जाके वहाँ पहुंचना है, जो इनका मकाम फिक्स है। और नाज़रीन, इस हवाले से मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि जो मुजाहिरीन हैं जो लॉन्ग मार्च करके आ रहे हैं पीटीआई के लोग, वो उन्होंने गुलेले, कंचे और असला बारूद बड़े पैमाने पर लेकर निकले हैं, और इनका इरादा कोई पुरअमन नहीं है, और ये जो भी कुछ होगा इससे बहुत बुरी सूरत हाल जन्म लेने वाली है। नाज़रीन, मैं आपको साथ में ये भी बताता चलूँ कि इमरान खान की तरफ से लॉन्ग मार्च को मौखर किए जाने की इतलात के बाद हुकूमत ने जो है फ्रंटियर कांस्टेबलरी और सिंध पुलिस को वापस भेजने का फैसला किया था। ताहम आज जब इमरान खान ने फौरी तौर पर अचानक से जो है वो मंगल के रोज से लॉन्ग मार्च फिर से शुरू करने का ऐलान किया, ताहम हुकूमत ने फिर फ्रंटियर कांस्टेबलरी और सिंध पुलिस को वापस जो है वो बुला लिया, और उनका जो जाना था उनको मौखर कर दिया है जब तक ये सूरत हाल पैदा ना हो। ताहम नाज़रीन, आज इस्लामाबाद पुलिस की तरफ से जो है वो एक अपील की गई है कि अब जिन सियासी लोग तंजीमों के, यानी उनको इंतशारी तंजीम कहा गया है कि इनके लोग जो भी सड़कें बंद करना चाह रहे हैं भले करें, लेकिन लोगों की आमोदरफ्त का ख्याल रखें, और एम्बुलेंस या ऐसी कोई भी चीज़ जिससे इंसानी ज़िंदगी को ख़तरा लाक हो, उनके लिए रास्ता खुला छोड़ दें। इस हवाले से इस्लामाबाद पुलिस के ट्विटर अकाउंट से मुख्तलिफ जो है वो अपना मैसेजेस किए गए, और लोगों से कहा गया कि अगर ऐसी कोई सूरत हाल पैदा हो
تو پکار 15 پہ فوری طور پر رابطہ کریں تاکہ اس چیز کو دیکھا جا سکے۔ ناظرین، جس چیز کا میں کہہ رہا تھا کہ بہت بڑی چیز، ایک بہت بڑی تباہی اور ایک ملک کی بنیادیں ہلا دینے والی چیز لانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس کا جو تذکرہ ہے وہ جو ہے وہ کراچی کے اسلام آباد کے 2 سینئر صحافی ہیں، عمر چیمہ صاحب اور اعزاز سید صاحب، انہوں نے بھی اس کا حوالہ دیا ہے۔ تاہم حقیقت یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے عمران خان کی ہدایت پر پی ٹی آئی کی ایک لیگل ٹیم بنائی گئی ہے جو ان لوگوں سے رابطے میں ہے جن کے لیے مشہور ہے کہ وہ پاک فوج میں عمران خان کے جاسوس ہیں اور وہ اہم عہدوں پر فائز ہیں۔ تو ان اہم عہدوں کا فائدہ لیتے ہوئے انہوں نے جو ہے وہ اپنا جنرل فیصل نصیر یا نصیر فیصل جو بھی ہیں، میجر جنرل اپنا، ان کے خلاف اہم ترین دستاویزات انہوں نے حاصل کر لیے ہیں اور حاصل کر کے پی ٹی آئی کے رہنماؤں کے حوالے کیے ہیں تاکہ ان کا ارادہ کیا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ فیصل نصیر تو ناظرین، وہ جو ریکارڈ ہے ان میں زیادہ تر جو ڈاکیومنٹس ہیں یا جو زیادہ تر دستاویزات ہیں وہ کانفیڈینشیل ہیں اور کچھ موسٹ کانفیڈینشیل ہیں، تو وہ ریکارڈ بھی وہاں سے نکال کے فوٹو اسٹیٹ کر کے اس لیگل ٹیم تک پہنچایا گیا ہے۔ اس عمل کا جو مقصد ہے، جو عمر چیمہ یا اعزاز سید صاحب نے کہا ہے، ان کا فی الحال جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی جو تعیناتی ہے اس کو متنازع بنانا ہے، لیکن حقیقت اس کے برعکس ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ چیف آف آرمی اسٹاف کی تعیناتی کو متنازع تو بنانا ہی ہے، ساتھ میں انہوں نے جو یہ بھی فیصلہ حتمی طور پر نہیں ہوا، یعنی ایک یہ رائے پائی جا رہی ہے کہ جو بھی یہ تمام ڈاکیومنٹس آ رہے ہیں، ناظرین، جو نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی متوقع تعیناتی ہے جس میں لیفٹیننٹ جنرل عاصم منیر کا مسلسل نام لیا جا رہا ہے اور ان کو پروٹوکول بھی وہی دیا جا رہا ہے، تو عاصم منیر کی جو تعیناتی ہے اس کو متنازع بنانے کے لیے ایک بھرپور کوشش کی جا رہی ہے، یعنی متنازع بنانے کے علاوہ ان کی کریکٹر اسیسینیشن بھی کی جائے گی اور ان کے خلاف جو دستاویزات ہیں یعنی ان کو وائٹ پیپر کی صورت میں ایک بہت بڑی پریس کانفرنس کرنے کے بعد وہ تقسیم کر دیے جائیں گے، جبکہ ایک رائے یہ پائی جا رہی کہ اس طرح کرنے کی بجائے بہتر ہے کہ سپریم کورٹ میں ایک پٹیشن داخل کر دی جائے یا سپریم کورٹ میں ایک ریفرنس بھیج دیا جائے تاکہ چیف آف آرمی اسٹاف کی تعیناتی کے عمل کو روکا جا سکے۔ تو تاہم ناظرین، اگر وائٹ پیپر جاری ہوتا ہے یا پھر اگر کانفیڈینشیل اور موسٹ کانفیڈینشیل جو پیپرز ہیں وہ نکال کے سپریم کورٹ تک پہنچائے جاتے ہیں تو اس کے بعد بھی کچھ قوانین ہیں جو ہے وہ پٹیشن داخل کرنے والوں کے خلاف لاگو ہو سکتے ہیں، اور اگر یہ اپنا کیا بولتے ہیں سیکریٹ ایکٹ کی خلاف ورزی کے مقدمات بھی ان کے خلاف درج ہو سکتے ہیں۔ تاہم ناظرین، پہلا مقدمہ جو درج ہونے جا رہا ہے وہ ہونے جا رہا ہے عمران خان کے خلاف، وہ ہے آرٹیکل 63(1)G کے تحت، یعنی یہ فوج کے خلاف بغاوت، فوج میں تقسیم ڈالنا اور فوج میں نفرت پیدا کرنا اور اپنا مطلب فوج کو بدنام کرنے کے معاملات ہیں، اور اس میں اور بھی دفعات شامل ہوں گی۔ اس کے علاوہ ناظرین، جن لوگوں کے نام سامنے آ رہے ہیں جن کو گرفتار کیا جانا ہے ان میں عامر ڈوگر ہیں، عامر کیانی ہیں، شیخ رشید ہیں، شفیق راشد ہیں، پرویز خٹک ہیں، علی امین گنڈا پور ہیں اور عمر اسد ہیں اور اپنا چودھری فواد ہیں۔ ان کی گرفتاری مختلف مراحل میں کی جائے گی اور ان کی گرفتاری اسی ہفتے، یعنی آج سے جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے یہ شروع ہوگا، کیونکہ اسی ہفتے سے سپریم کورٹ میں توہین عدالت کا کیس بھی ہے، ادھر FIA کے کیس بھی ہیں، منی لانڈرنگ کے کیس بھی ہیں، فارن فنڈنگ کیس بھی ہیں، فیک اکاؤنٹس کیس بھی ہیں، اور مختلف اکاؤنٹس میں جو جعلی جو ہے وہ جعلی طریقے سے پیسے منگوائے گئے اکاؤنٹس کھلوا کے، یعنی وہ جو منی لانڈرنگ جو ہے وہ کیس بھی ہیں، اور اس کے علاوہ بہت سارے کیسز ہیں۔ اب مزید اس ہفتے بھی کچھ کیسز داخل ہوں گے جن میں سر فہرست عمران خان کے خلاف بغاوت کا مقدمہ شامل ہوگا، سب سے بڑا مقدمہ۔ تاہم ناظرین، عمران خان کو فی الحال تو خیر 8-10 دنوں کے لیے ڈاکٹروں نے آرام کا مشورہ دیا ہے، تاہم جس پیمانے پر راکٹ لانچر، کیا کہوں میں، گولیاں اور گولیوں کے ٹکڑے، اب 4 گولیاں، 3 گولیاں، 6 گولیاں، 5 گولیاں، جتنی بھی گولیاں لگی ہیں یا پیراسیٹامول کی ہیں، نیوڈسپرین کی ہیں یا جو بھی ہیں، وہ جتنی بھی گولیاں ان کو لگی ہیں، تو بہرحال وہ بھی جو ہے وہ آرام کر کے جیسے اٹھیں گے
تو شاید اس سے پہلے کارروائی ممکن ہے، یا پھر اس کے فوراً بعد جیسے ہی عمران خان پنڈی کے لیے نکلیں گے تو اس کو اٹھا لیا جائے گا۔ ناظرین، انتہائی اہم ذرائع کا کہنا ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے جو پروسیجر اڈاپٹ کیا گیا ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان اس وقت جس ضلع میں ہوں گے وہاں آرٹیکل 245 کے تحت جو مقامی جو وہاں پہ ہوں گے اپنا آرمی کے جو ونگ کمانڈرز یا سیکٹر کمانڈر ہوں گے ان کو ہدایات جاری کی جائیں گی، ان کو لیٹر جاری کیا جائے گا اور اسی کے تحت ہی اس کو گرفتار کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ناظرین، جو میں نے آپ سے بات کہی کہ جو عمران خان کے ساتھ گرفتار ہوئے ان سب کو شوکت خانم ہاسپٹل لے کر آیا اور شوکت لے جایا گیا، اور شوکت خانم ہاسپٹل محض کینسر کا ہاسپٹل ہے، وہاں صرف کینسر کے ڈیزیز کا علاج کیا جاتا ہے۔ لیکن ہمیں ابھی تک حیرت ہے کہ ڈاکٹر جو اقبال ہیں یا جو بھی ہیں انہوں نے جو ہے وہ آرتھوپیڈک سرجن کب سے بن گئے ہیں، اور انہوں نے نہ صرف آرتھوپیڈک سرجن ہے بلکہ عمران خان کا آپریشن تک کر ڈالا۔ حیرت کی بات ہے کہ جو ڈیزیز کا جو ڈاکٹر ہے وہ اتنا بڑا سرجن بن گیا کہ اس نے نہ صرف عمران خان کا آپریشن کیا بلکہ ٹانگوں سے گولیوں کو ٹکڑے اور وغیرہ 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 سب نکال دیے، اور یہ سلام ہے ایسے ڈاکٹر کو۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ شوکت خانم کی جو نرسز ہیں وہ بھی اتنی ایکسپرٹ ہیں کہ وہ بھی کسی کا جو ہے وہ بائی پاس بھی کر سکتی ہیں، کسی کی کڈنی ٹرانسپلانٹیشن بھی کر سکتی ہیں، یہاں تک کہ ہارٹ ٹرانسپلانٹیشن بھی کر سکتی ہیں۔ ظاہر ہے وہ شوکت خانم ہاسپٹل ہے۔ تو ناظرین، یہاں پر ان سے ایک بہت بڑی غلطی ہو گئی کہ کسی کا بھی میڈیکو لیگل نہیں کروایا گیا، اور جب میڈیکو لیگل نہیں کروایا گیا، ظاہر ہے کہ میڈیکو لیگل تب ہوتا ہے جب پولیس میں جو ہے وہ انٹری ہوتی ہے یا مقدمہ درج ہوتا ہے، اور پولیس کی طرف سے جب تھانے کو ایک لیٹر لکھا جاتا ہے جس کی بنیاد پر جو ہے وہ اپنا میڈیکو لیگل ہوتا ہے۔ تو میڈیکو لیگل کے لیے جو میڈیکو لیگل آفیسر ہوتا ہے وہ اس کے مکمل ایکس رے لیتا ہے، جو بھی چیزیں ان کو لیگل پروسیجر ہوتے ہیں وہ کمپلیٹ کرنے کے بعد پھر میڈیکو لیگل ایم ایل رپورٹ جاری کرتا ہے۔ تو میڈیکو لیگل رپورٹ کی بنیاد پر جو ہے وہ پھر ایف آئی آر میں دفعات لگائی جاتی ہیں، لیکن اس وقت تک تو خیر ایف آئی آر بھی داخل نہیں ہوئی، تو میڈیکو لیگل کہاں سے ہوگا؟ اور جب تک میڈیکو لیگل ہوگا تب تک زخم جتنی تیزی سے لگے ہیں اتنی ہی تیزی سے یہ زخم بھر بھی جائیں گے۔ تو ناظرین، ان تمام چیزوں کے علاوہ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ افسوس اس بات پر ہو رہا ہے کہ کچھ صحافیوں نے میرے خیال میں صحافت چھوڑ دی ہے۔ یہ ہمیں پتا تھا کہ وہ پیڈ تھے، یہ ہمیں پتا تھا کہ ان کو سب کچھ ملتا ہے ملاتا ہے، پتہ نہیں کہاں سے، ہمیں تو آج تک ایک روپے کا لفافہ بھی نہیں ملا۔ تو بہرحال جو ہے وہ جو کچھ پیڈ صحافی ہیں، جو وہ بھی نامور صحافی، وہ اس وقت ٹویٹر پہ لگے ہوئے ہیں، اور ان کی کوشش ہے کسی بھی طریقے سے ثالثی کا کردار ادا کریں، وہ ثالث بن جائیں، یعنی فوج اور عمران خان کے درمیان جو فاصلے ہیں وہ ختم کروائے جائیں۔ اور ایک صحافی کا ٹویٹ تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف کو چاہیے کہ کچھ لو اور کچھ دو کے بنیاد پر اس معاملے کو رفع دفع کروایا جائے اور معاملات کو صحیح کیا جائے۔ اب کچھ لو کچھ دو کیا ہوتا ہے؟ یہ تو وہی فارمولہ ہے جو عمران خان چاہ رہے ہیں۔ عمران خان بھی یہی چاہ رہے ہیں کہ مجھے جنوری، فروری یا اپریل میں الیکشن دو۔ تو اس وقت جو آپ بات کر رہے ہیں، یعنی میں اس صحافی صاحب سے مخاطب ہوں، یعنی ثالث صاحب سے مخاطب ہوں، وہ تو یہی تو بات ہے۔ آپ کیا لو اور دو کی بات کر رہے ہیں؟ آپ صحافی ہیں، صحافت کریں، صحافت کرنے کے ساتھ اس قلم کی عظمت کو سمجھیں، اس قلم کی عظمت کو دیکھیں۔ اللہ رب العزت نے اگر آپ کو عزت دی ہے، شہرت دی ہے، اور بولنے کا سلیقہ دیا ہے اور لکھنے کا طریقہ دیا ہے، تو فہم و فراست دی ہے، سوچ دی ہے، تو پھر اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اپنا اصل کام چھوڑ کے دلالی شروع کریں۔ تو یہ دلالوں کا کام ہے جو بیچ میں آ کر کے یہ کام کرواتے ہیں، آپ کا کام نہیں ہے۔ تو بہرحال اس وقت جو چیزیں ہیں وہ بہت ہی تیزی سے جو ہے وہ خراب ہونے جا رہی ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کہاں سے آسانی پیدا فرماتے ہیں اور کہاں سے ہمارے لیے مدد آتی ہے اور کہاں سے یہ سلسلے رکتے ہیں۔ مطلب ہونا یہ چاہیے کہ اس وقت معاملات کو جس نہج پر لے جایا جا رہا ہے، یہ کام کوئی ملک دشمن ہی کر سکتا ہے، یہ کام کوئی وہ شخص کر سکتا ہے جو پاکستان کا بدترین دشمن ہو، وہی کر سکتا ہے۔ پاک فوج میں تفریق اور تقسیم وہی پیدا کر سکتا ہے جو غیر ملکی خفیہ ایجنسیوں کا ٹاؤٹ ہو، جو ان کا ایجنٹ ہو۔ کوئی پاکستانی یہ کام نہیں کر سکتا۔ پاکستان کو منظم اور متحد رکھنے کے لیے جن اقدامات کی ضرورت ہے وہ کرنے کی بجائے پاکستان میں تقسیم ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کی معیشت کو برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، پاکستان کے حالات کو سری لنکا جیسے حالات پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بار بار ایک مثال دی جا رہی ہے 1971 کی تقسیم کی۔ تو 1971 کی تقسیم تو بھائی وہ ایسٹ پاکستان تھا، یہ ویسٹ پاکستان تھا، تم کیا کرو گے؟
क्या तुम खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान और सिंध और पंजाब को अलग करोगे, या गिलगित बिल्तिस्तान और कश्मीर को अलग करोगे? करोगे क्या? बकौल तुम्हारे, तुम तो वफाक की पार्टी हो ना, तुम तो पूरे वफाक में तुम्हारी नुमाइंदगी है, तो फिर तुम कैसे जो पाकिस्तान की तकसीम के ख्वाब देख सकते हो और कर सकते हो? किस तरह? मुझे कोई जोग्राफिकली मुझे थोड़ा सा समझा सकते हैं? तो बहरहाल इस वक्त जो भी कुछ होने जा रहा है बहुत गलत होने जा रहा है, बहुत बुरा होने जा रहा है। इस वक्त भी अगर इमरान खान में थोड़ा अकल है, फहम फरासत है, थोड़ी सियासी सोच है, किसी सियासी नज़रिए को कभी फॉलो किया है, तो इस वक्त भी उनको चाहिए कि वो दुरुस्त सिमत में आ जाएं, अपने मुल्क को तबाह करने और अपनी फ़ौज में तकसीम पैदा करने की साजिश बंद करें, और जो कुछ आने वाले 10-15 दिनों में आपके साथ और आपकी तरफ से हुकूमत के साथ और आपकी तरफ से फौज के साथ जो कुछ किया जाने वाला है उसको रोक दें, वरना इसके नतायज कुछ अच्छे नहीं निकलेंगे। ये कोई इस तरह नहीं किया जाता जिस तरह आप कर रहे हैं। इसी के साथ ही अपने मेज़बान नवाज भुट्टो को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।